जब तक इंसान अपने अंदर बैठी हुई रूह को इस खाक की कैद से आज़ाद नहीं ना करेगा, इंसान को कुछ हासिल नहीं हो सकता। इंसान अपनी हकीकत से वाकिफ नहीं हो सकता। अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया ना कि मैंने तमाम फरिश्तों को बोला इसको सजदा करो, ये अशरफुल मखलूकात है, लेकिन अशरफुल मखलूकात बनना पड़ेगा। बंदे से इंसान का सफ़र करना पड़ेगा। बंदा हाक हो जाएगा, इंसान मुकाम पाएगा। तुझे बंदे से लेके इंसान तक का सफर करना है, लेकिन इस सफर को मुकम्मल करने के लिए तुझे अपनी रूह को आजाद करना होगा, इस खाक की कैद से बाहर निकालना होगा। क्योंकि जब तक तेरी सोल आजाद नहीं होगी, तेरी रूहानियत शुरू नहीं होगी। तेरी रूहानियत शुरू नहीं होगी, तेरा जुल्मत का अंधेरा खत्म नहीं होगा। तेरा जुल्मत का अंधेरा खत्म नहीं होगा तो तुझे नूर का दरवाजा कैसे मिलेगा? तो जब तक तू अपनी रूह को आजाद नहीं करेगा, तुझे कुछ हासिल नहीं होगा। सिर्फ 2 कदमों की दूरी है, तुझे खुद से खुद तक का सफर करना है। जी हाँ, आपको किसी और को नहीं ढूंढना, किसी और को तलाश नहीं करना, तुझे अपने आप की तलाश करनी है। और जो सफर है वो सिर्फ 2 कदमों का। नबी पाक ने फरमाया ना कि तेरे अंदर तेरा नफ्स मौजूद है, जिसने इस नफ्स पे पांव रख दिया वो खुदा की जात तक पहुंच जाएगा। तो तुझे खुद से खुद की पहचान करनी है, तभी तो अल्लाह ताला की जात को पहुंच सकता है। इसके अलावा ज्यादा तुझे तरद्दुद करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ अपनी तलाश कर, अपनी हकीकत को जान ले। और जब तू अपनी हकीकत को जान गया ना, तो वर्ता खैरत में मुब्तला हो जाएगा कि कौन हूं मैं। जब ये मिट्टी का वजूद भी नहीं था तब भी तू मौजूद था, जब ये मिट्टी का वजूद नहीं रहेगा ना तब भी तू मौजूद होगा। कितनी सदियां गुजर गई, हजारों साल, लाखों साल गुजर गए, अल्लाह ताला की जात ने तुझे खलक कर दिया हुआ था। तू इस मिट्टी के वजूद के अंदर रह रहा है। ये याद रखना, ये जो मिट्टी का वजूद है ना, ये तू नहीं है। इसने एक दिन मिट्टी हो जाना है, फना हो जाना है, लेकिन तूने फना नहीं होना। तू तब भी मौजूद था, इस मिट्टी के फना होने के बाद फिर भी तू मौजूद रहेगा। तू हमेशा के लिए बना दिया गया है। तुझे अब मौत नहीं, यानी मौत का सिर्फ जायका चखना है, इस वजूद से तूने निकलना है बस। इसके अलावा और मौत कुछ भी नहीं है। तो जब तक तू इस चीज से बाहर नहीं आएगा, यानी मूतु कबला अंता मूतु, अल्लाह फरमाता है ना कि मरने से पहले मर जा, इस चीज तक तू नहीं पहुंचेगा, तब तक तुझे कोई मुकाम हासिल नहीं होगा, कोई चीज तू हासिल नहीं कर सकता। अल्लाह ताला की जात ने एक जिक्र किया हुआ है शैतान का। हर जगह शैतान बंदे को गुमराह करता है। कभी गौर किया किधर है शैतान? कहाँ रहता है शैतान? कभी आपके सामने आया? कौन है इब्लीस? उसके बारे में भी यही है ना कि हर जगह मौजूद है, आपकी जात के अंदर भी मौजूद है। नबी पाक ने फरमाया ना कि खून की जगह भागता है। कभी नजर आया? नहीं नजर आया। क्या बोला गया कि वो वसवसा डालता है, यानी वो तेरे अंदर से बोलता है। इसका मतलब है कि वो तेरी जात के अंदर रहता है। तो शैतान भी कहीं बाहर नहीं है, तेरे अंदर मौजूद है। क्या? रहमत का फरिश्ता भी तेरे अंदर मौजूद है। मकाम जिब्रील भी तेरे अंदर पिन्हा है, मकाम मलाइका भी तेरे अंदर पिन्हा है, इंसान भी तेरे अंदर पोशीदा है। ये तुझ पे है कि तू कहां तक का सफर करेगा और किस चीज को हासिल करेगा। या तूने मिट के शैतान बन जाना है, या तूने मिट के नूर हो जाना है। या अंधेरा होगा या नूर होगा। और कुर्बे इलाही सिर्फ नूर को हासिल होता है, कभी अंधेरे को हासिल नहीं होता। इंसान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, या फिर इंसान शैतान बन जाएगा, या फिर इंसान रहमत का फरिश्ता बन के अल्लाह ताला की जात के वहदत के नूर में हमेशा के लिए गर्क हो जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में वो मौजें करेगा। अल्लाह ताला की जात हर शय उसे अता कर देगी। तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि तू रूह का सफर कर। आज की वीडियो में आपको 5 ऐसी चीजें बताता हूं मैं, जिस बंदे की रूह जब कलाम करती है, यानी मुकम्मल तौर पे जब रूह बेदार हो जाती है ना, तो इंसान के साथ क्या होता है। एक हदीस कुदसी है, बहुत ही प्यारी है, जरा सुनो। अल्लाह फरमाता है, जो मुझे तलाश करता है, ये हदीस कुदसी है, वो मुझे पा लेता है। जो मुझे पा लेता है उसे मेरी पहचान हो जाती है। जिसे मेरी पहचान हो जाती है उसको मुझसे मोहब्बत हो जाती है। जिसे मुझसे मोहब्बत हो जाती है वो मेरे इश्क में मुब्तला हो जाता है। और जो मेरे इश्क में मुब्तला हो जाता है उसे मैं कत्ल कर देता हूँ। मूतु कबला अंता मूतु, अल्लाह फरमाता है उसे मैं कत्ल कर देता हूँ। और जिसे मैं कत्ल कर देता हूँ मैं उसकी दैयत बन जाता हूँ, राज बन जाता हूँ। वो मौलाना रूम फरमाते थे ना, किसी ने पूछा कि इश्क क्या है, तो उन्होंने बोला कि 3 तरह के लोग हैं इस दुनिया में। नंबर 1 वो जो इश्क के करीब गया, इश्क की हरारत मिली और पीछे आ गया, आगे बोलते मैं जान गया इश्क क्या है। नंबर 2 वो जो इश्क के पास गया, उसके पर जले, वो वापस आ गया, आगे बोलते मैं जानता हूँ इश्क क्या है। लेकिन तीसरा वो जो इश्क की शम्मा के अंदर भस्म हो गया और वहीं पे गर्क हो गया, हकीकत में वही जानता है इश्क क्या है। तो अल्लाह फरमाता है कि मैं उसे कत्ल कर देता हूं और उसकी दैयत बन जाता हूं, उसका राज बन जाता हूं। इंसान अल्लाह का सिर है, यानी इंसान अल्लाह का राज है और अल्लाह इंसान का राज है। तो जब तक राज नहीं ना बनेगा तब तक तू अपनी हकीकत को नहीं पहुंचेगा। तो रूह जब बेदार होती है ना, तो सबसे पहली क्वालिटी ये है कि अल्लाह फरमाता है ना, जो मुझे तलाश करता है, तो तेरे अंदर वो जज्बा पैदा कर देती है रूह कि तूने खुदा की तलाश करनी है, अल्लाह को ढूंढना है। तू अल्लाह को ढूंढने के लिए निकलेगा तो अल्लाह को पाएगा।
ادروائز تو لوگ یہاں پہ تلاش ہی نہیں کرتے. لوگوں کو تو تلاش ہی کسی اور چیز کی ہے. لوگ تو اپنی آتش کے پجاری ہیں. اندر ہے نا دونوں چیزیں, آتش بھی اور پانی بھی. لوگ اپنی آتش کے پجاری ہیں. تو آتش نہیں تجھے نور کی طرف تیری روح لے جاتی ہے جب وہ تجھ سے کلام کرتی ہے. اس کے بعد دوسرا کہ سلطان فخر فرماتے ہیں انسان کے وجود کے اندر ایک فولاد کا ٹکڑا ہے جو قلب میں رہتا ہے. ٹھیک ہے, قلب جو ہے وہ روح کے اندر رہتا ہے, روح جو ہے وہ سر کے اندر رہتی ہے, اور سر جو ہے انا کے اندر رہتا ہے. انا حق ہے. ٹھیک ہے, تو روح جب انسان کو سفر کرواتی ہے تو روح انا کا جو راز ہے نا وہ انسان پہ آشکار کر دیتی ہے. انا کیا ہے؟ انا حق ہے. جیسے شاہ منصور الخواجہ کا آپ نے سنا ہوا نا, انا الحق, تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں پروردگار ہوں. نہیں, نعوذ باللہ, اس نے کفر نہیں کیا, بلکہ وہ اپنی ذات کے اندر موجود انا کے راز کو جان گیا تھا. اس نے اپنی ذات کے اندر موجود بیٹھے ہوئے اس نور کو پا لیا تھا. اس کو پا کے اس نے بے ساختہ ہو کے بولا تھا کہ انا ہے, حق ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسان کی ذات کے اندر بہت گہرائی ہے. وہ انا تک پہنچ گیا تھا. انا ایک وحشت کا نام ہے. جب انسان پہ وہ طاری ہوتی ہے تو انسان بلا ساختہ بول اٹھتا ہے, انا حق ہے, انا حق ہے, یعنی انا ہے, انا موجود ہے, وہ تیری ذات کے اندر ہے. لیکن لوگوں نے سمجھا کہ یہ کہہ رہا ہے کہ انا الحق کی, کہ میں حق ہوں. نہیں بھائی, اس کی ذات کے اندر پوشیدہ راز اس کو جان چکا تھا, تبھی اس نے بولا کہ انا حق ہے. یہ بہت جو ہے نا وہ ڈیپ چیز تھی, لیکن عام لوگ نہیں سمجھ سکے. تو روح انسان کو انا تک کا سفر کرواتی ہے. اس کے بعد تیسری ایک بہت بڑی چیز, جب روح انسان کی بیدار ہوتی ہے, انسان کے اوپر 3 قسم کی تجلیات جو ہے وہ عیاں کر دیتی ہے. وہ تجلیات کون سی ہیں؟ سب سے پہلی تجلی توحید انسان کی پیشانی پہ پنہا ہو جاتی ہے, یعنی انسان کا ماتھا چمکتا ہے اس تجلی کے ذریعے. اس کے بعد وہ تجلی انسان کی آنکھوں پہ اثر کرتی ہے, اور وہ نور انسان کی آنکھوں میں پیوست ہو جاتا ہے. انسان کی باطنی آنکھیں انسان کی سول کھول دیتی ہے. انسان زمین پہ بیٹھ کے عرش تک کے جلوے کرتا ہے. اللہ فرماتا ہے نا کہ مومن کی فراست سے ڈرو کہ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. وہ اللہ کا نور کہیں اور نہیں, تجھے اپنی سول کے اندر سے ملنا ہے. وہ راز تجھے کہیں باہر سے نہیں, اپنی ذات کے اندر سے ملنا ہے. یہی وہ ذات ہے جو تیرا اس کے ساتھ کنیکشن بحال کرتی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی نور کی تجلی جب اس تجلی پہ پڑتی ہے تو وہ ایک نور بن کے انسان کی آنکھوں پہ چھلکتا ہے. وہ نور توحید کا نور ہوتا ہے. انسان اس نور سے پھر دیکھنا شروع کرتا ہے, اور انسان کتنی دور تک دیکھتا ہوگا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے. اور جس بندے کی آنکھیں منور ہو جاتی ہیں اس کا قلب روشن ہو جاتا ہے, اور جس بندے کا قلب روشن ہو جاتا ہے اسے روح صاحب معرفت کر دیتی ہے. یعنی تصوف کی آخری سٹیج, شریعت, طریقت, حقیقت اور معرفت اہل معرفت تک انسان کو انسان کی سول لے جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے نا چوتھی بہت بڑی چیز, جب انسان کی سول بیدار ہوتی ہے تو وہ آپ کو آپ سے جدا کر دے گی. جی ہاں, اس ڈائمنشن سے انسان آزاد ہو جاتا ہے. انسان سے انسان الگ ہوتا ہے, یعنی موتو قبلہ انتا موتو کا مقام. انسان مرنے سے پہلے مر جاتا ہے. انسان کی سول اس کے وجود کو چھوڑ کے باہر بھی جا رہی ہوتی ہے, اندر بھی آ رہی ہوتی ہے. انسان کے وجود کے اندر جتنی صورتیں موجود ہیں, انسان اپنے وجود کے اندر تمام صورتوں کو دیکھتا ہے. جیسے اللہ کے ولی ایک وقت پہ کئی جگہ موجود ہو سکتے ہیں نا, یہ مقام انسان کو سول عطا کرتی ہے, انسان کی روح عطا کرتی ہے. یہ کوئی اور طاقت نہیں ہے, یہ آپ کی ذات کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے طاقت دے کے آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہوا ہے کہ تو اس ڈائمنشن سے آزاد ہو, میری طرف بڑھ, میں تجھے مل جاؤں گا. اس کے بعد مقام جبریل بھی آپ کو روح عطا کر دیتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں مقام جبریل کیا ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نہ صرف ایک فرشتہ ہیں بلکہ وہ ایک نیٹ ورک ہے پورے کا پورا میسیجنگ کا, کمیونیکیشن کرنے کا, رابطہ کرنے کا. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے ذریعے وہ بھی ہر سو موجود ہے, وہ تیری ذات کے اندر بھی موجود ہے. تو تیری ذات کے اندر ایک عالم ہے جسے عالم جبروت بولتے ہیں. جب روح انسان کو پرواز کرواتی ہے تو عالم جبروت میں انسان اترتا ہے اور مقام جبریل تک جا پہنچتا ہے. یعنی حضرت جبریل کے تھرو, یعنی عالم جبروت کے تھرو انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتا ہے. ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی ذات سے میسیجنگ ہوتی ہے, اس کو پیغام ریسیو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے ایسے بندے کو جس کی روح بیدار ہوتی ہے. تو تیرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. تو نے اگر اس دنیا میں آ کے اپنی حقیقت کو جاننا ہے, پانا ہے, صرف ایک ہی آپشن ہے کہ اپنی سول کو بیدار کر, اس خاک سے, اس مٹی سے اسے آزاد کر. جب تک تو اسے آزاد نہیں نہ کرے گا تجھے اس دنیا میں کچھ حاصل نہیں ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. جزاک اللہ خیر.